बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब मेरे बहन भाई? उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं सैयद मिक्स टीम चैनल। अल्लाह पाक आपको खुश रखे, आबाद रखे। मेरे जितने प्यारे बहन भाइयों के जो एम्स हैं उन एम्स में उन्हें सक्सेसफुल करे, आमीन। आज मेरा टॉपिक है 15 शबान यानी कि शब मिराज के दिन एक ऐसी तस्बीह जो कि आपकी तकदीर बदल देगी। आपने ये तस्बीह मगरिब की नमाज में पढ़नी है और बावजू होकर, तभी आप तस्बीह जब आप पढ़ोगे तो आपकी जो ख्वाहिश आप दिल में रखोगे तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला के फजलो करम से अल्लाह ताला आपकी दुआ कबूल मंजूर फरमाएगा, आमीन। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि आपको हर आने वाली वीडियो जो हमारी टाइम टू टाइम मिल सके। और अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। शबान का महीना एक ऐसा महीना है, पाक महीना है इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से। इस महीने में कसरत से अस्तगफिरुल्लाह का विर्द करें, जितना हो सके दिल को साफ करके और दिमाग को साफ करके अस्तगफिरुल्लाह का विर्द करें और अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की बख्शीश की दुआ मांगे। बाज़ औक़ात लोग बहुत से वजीफे कर रहे होते हैं, बहुत से वज़ाइफ कर रहे होते हैं और दुआ मांग रहे होते हैं कि या अल्लाह हमारे गुनाहों को बख्शिश फरमा दे, हमारे गुनाहों की। मगर हम ये तो कर रहे हैं, मगर अल्लाह ताला ने 2 फरिश्ते कायम किए हैं हमारे लिए, जिन फरिश्तों को करामत का तबयीन कहा जाता है। और ये फरिश्ते हमारे अच्छे अमाल और बुरे अमाल सब लिख रहे होते हैं। और पूरे साल में हमने जो जो अच्छे अमाल किए होते हैं, जो बुरे अमाल किए होते हैं, ये 2 फरिश्ते हमारे लिख रहे हैं। अब अगर हमने ज़िंदगी में किसी के साथ अच्छा किया है बर्ताव, किसी पर जुल्म नहीं किया, किसी का दिल टूटने से बचाया है, किसी के साथ बहुत अच्छा सलूक किया है और अपने ख़ानदान वालों के साथ, अपने बहन भाइयों के साथ, अपने माँ बाप के साथ, सबके साथ उसने सलूक किया और अच्छा किया, ये सब फरिश्ते लिख रहे हैं हमारा। और दूसरा फरिश्ता हमारे बुरे अमाल लिख रहा है। अब एक इंसान है, वो जुल्म कर रहा है, किसी के साथ बुरा सलूक कर रहा है और हसद रख रहा है अपने दिल में और किसी से जेलस होता है और हर किसी के ऊपर एक क्या है, वो एज एक बुरी है, बुरा साया है, बन के मंडला रहा है। ये क्या है? उसके लिए बर्बादी है, वो गलत अमाल किए जा रहा है और इसके सबब उसे क्या मिलना है? लास्ट में सजा ही मिलनी है उसे। और 15 शबान को यानी कि शब मिराज को ये 2 फरिश्ते अल्लाह ताला की बारगाह में हाजिर होते हैं और अल्लाह ताला के सामने हमारे नेक अमाल और बुरे अमाल पेश करते हैं। और जिस इंसान ने अच्छे अमाल किए होते हैं उसके गुनाहों का पलड़ा भारी नहीं होता बल्कि कम होता है। और जिस इंसान ने पूरे साल में गुनाह ही गुनाह किए हों और उसके गुनाहों का पलड़ा भारी होता है। और अल्लाह ताला बेशक सब कुछ जानने वाला है और पहचानने वाला है। ये इसी तरह से है कि अगर हम किसी क्लास में पढ़ रहे हैं और पूरा साल मेहनत कर रहे हैं और लगन से मेहनत कर रहे हैं और हम ईमानदारी के साथ चल रहे हैं और उसके बाद 1 साल बाद हमारा एनुअल एग्ज़ाम आता है और उसमें अगर हम सही लिख डालें तो उससे हम पास हो जाते हैं। और अगर कोई दूसरा इंसान है, वो पूरी साल उसने मेहनत नहीं की, ईमानदारी के साथ नहीं चला और इसी तरह से जब एनुअल एग्ज़ाम आया उसने सही तरह से कुछ भी नहीं लिखा, कुछ भी अटेम्प्ट नहीं किया, तो इसके सबब उसे क्या मिलता है? वो फेल हो जाता है। और इसी तरह से हमारी यही कहानी है हमारी। हम अशरफुल मखलूक़ात हैं, इंसान है, अल्लाह ताला ने हमें बहुत कुछ दिया है, हम फिर भी क्या है? गलत अमाल कर रहे होते हैं। और कुछ लोग जो है वो अच्छे अमाल कर रहे होते हैं। और इसी तरह से जब हमारे पेश किए जाते हैं शब मिराज को, अल्लाह ताला की बारगाह में हाजिर होकर फरिश्ते पेश करते हैं जब हमारे अमाल, तो अल्लाह ताला हमें हमारे अमालों को देख रहे होते हैं, जांच रहे होते हैं, पड़ताल कर रहे होते हैं। कुछ लोगों के अमाल जो अच्छे किए होते हैं वो पास हो जाते हैं उन अमाल में, और जो बुरे किए होते हैं जिन लोगों ने अमाल, वो उसमें फेल हो जाते हैं। और बाज़ औक़ात हमने सुना है कि एक इंसान है,
وہ دل دکھا رہا ہے کسی انسان کا، کسی انسان پر ظلم ڈھا رہا ہے، اور اس کے سبب اللہ تعالیٰ اس کی کیا کرتا ہے، اس کی ڈور کو کستا نہیں ہے، ڈھیلا رکھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہوتا ہے یہ کتنا اذیت دے رہا ہے میری مخلوق کو، دیکھتا ہوں میں۔ اور بعض اوقات جب حد سے زیادہ گناہ بڑھ جائیں تو اللہ تعالیٰ فوراً اس کی گناہوں کو، اس کی سارا سبب جو وہ کر رہا ہوتا ہے، لوگوں کو تنگ کر رہا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی ڈور کو کس لیتا ہے۔ اور اسی صورت میں کیا ہے، وہ انسان کی جب ڈور کس لی جاتی ہے اور جتنا مرضی وہ اللہ تعالیٰ سے توبہ کر لے، استغفار کر لے، مگر اس انسان نے کسی انسان کا دل دکھایا ہے یا توڑا ہے، کسی انسان پر ظلم ڈھائے ہیں، سب سے پہلے وہ انسان اس انسان سے معافی مانگے گا۔ تب تک اللہ معاف نہیں کرتا اس انسان کو جس انسان نے دوسرے انسان کا دل دکھایا ہو۔ جب تک ہم اس انسان سے معافی نہیں مانگیں گے، اس سے درگزر نہیں کریں گے، اور تب تک اللہ تعالیٰ ہمارے گناہ معاف نہیں کرتے۔ اور اسی طرح سے ارشاد باری تعالیٰ ہے شب معراج سے ریلیٹڈ، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا عائشہ سے کہ کیا تم جانتی ہو اس رات میں کیا ہوتا ہے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا نہیں، میں نہیں جانتی یا رسول اللہ، آپ بتائیں کہ اس رات کیا ہوتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے اگر کوئی اسی سال میں مر جائے اور اسی سال میں پیدا ہو جائے تو اس کا اسی وقت لکھ دیا جاتا ہے، اس کا مرنا، اس کا پیدا ہونا، اور جو فرشتے اس کام کے لیے مقررہ کر دیے گئے ہیں انہیں اطلاع دی جاتی ہے۔ اور اس سال میں اشرف المخلوقات نے اس برس میں جو کچھ بھی رزق میں کھایا سب کچھ لکھ دیا جاتا ہے۔ ہم اچھے اعمال کر رہے ہیں، برے اعمال کر رہے ہیں، ہمارا سب کچھ وقت کے ساتھ ساتھ لکھ دیا جاتا ہے، یعنی کہ سب کچھ لکھا جا رہا ہے، اللہ تعالیٰ کے پاس ہمارا ریکارڈ ساتھ ساتھ جاتا ہے۔ شبان یعنی کہ 15 شب معراج، جب سورج ڈوب جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ آسمان پر آتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ سب انسانوں سے یہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی نیک بندہ ہے مجھ سے اپنے گناہ بخشوانا چاہتا ہے تو مجھ سے کہے، میں اس کے گناہ بخش ڈالوں گا۔ اور اگر کوئی انسان کے پاس رزق نہیں ہے، رزق بہت کم ہے، تو مجھ سے مانگے، میں اسے رزق عطا کروں گا۔ اور اگر کوئی انسان کسی مشکل میں ہے، کسی مصیبت میں ہے، اور مجھ سے کہے، میں اس کی مصیبت اور مشکل دور کر دیتا ہوں۔ اور اسی طرح سے اللہ تعالیٰ فرماتے جاتے ہیں پوری رات۔ اور ہمیں یہ چاہیے کہ ہم 15 شبان کو پوری رات بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں، عبادت کریں، اور روزہ رکھیں، اور اللہ تعالیٰ سے سچے دل سے دعا مانگیں اپنی بخشش کی، گناہوں کی۔ اور اب میں آتی ہوں وظیفے کی طرف۔ اب جیسا کہ آپ اب 15 شبان کو عبادت کر رہے ہو تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے مغرب کی نماز، یعنی کہ مغرب کی نماز آپ نے باوضو کے ساتھ پڑھنی ہے، اور آپ نے ایک ایسی تسبیح پڑھنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی ہے سچے دل سے۔ آپ نے اپنا دل، دماغ سب کچھ صاف کر کے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی ہے۔ سورہ کافرون، سورہ فاتحہ آپ نے 11 دفعہ پڑھنی ہے۔ اور میں نے نماز کا طریقہ بھی، عمل بھی میں نے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے، ٹھیک ہے، رائٹ ڈاؤن کر دیا ہے، آپ وہاں سے دیکھ لیجئے گا۔ اور یہ عمل ہے، یہ بھی آپ نے پڑھنا ہے، اور اول آخر درود شریف ضرور پڑھنا ہے آپ نے۔ اور اب یہاں پر میں آپ سے اجازت لیتی ہوں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے بتائیے گا آپ کو ویڈیو ہماری کیسی لگی، اور اگر کوئی غلطی خطائی ہو گئی ہو تو میں آپ سے معافی چاہتی ہوں۔ تھینکس فار واچنگ دا ویڈیو۔ السلام علیکم۔ اوکے، اللہ حافظ۔